आज शुणवा ओडिया साहित्य जण सुप्रसिद्ध लेखिका कवयत्री विद्युत प्रभा देवी कविता सर्वंग सहा माटी स्वाधीनता ओडिया साहित्य विद्युत प्रभा देवी जण विशिष्ट कवी सविभक्त कटक जिलार आळी थाना अंतर्गत नाटरा ग्राम जन्मग्रहण कर स्वदेश प्रीति सांस्कृतिक चेतना जीवन बोध आध्यात्मिकता निसर्ग दृष्टिले मजुल परिप्रकाश घटि कविता पुस्तक सविता उत्कल सारस्वत प्रतिभा कनकाञ्जली मरिचिक विहसी झराशिउली स्वप्दीप काकली जहाको जिए माटी पानी पवन इत्यादि ओडिया साहित्यको समृद्ध संचयन पुस्तक पई ओडिसा साहित्य अकाडेमी पुरस्कार पाइछन्ते ପଠିତ କବିତାଟି ମାଟି ପାଣି ପବନ କବିତା ପୁସ୍ତକରୁ ସଂଗୃହୀତ ଏଥିରେ ସର୍ବଂଶାହା ମାଟିକୁ ମା ସହିତ ତୁଳନା କରି ମାଟି ମା'ର ମହନୀୟ ଗୁଣାବଳୀର ବର୍ଣ୍ଣନା କରିଛନ୍ତି କବି ଓ ମନୁଷ୍ୟର ସୁପ୍ତ ଦିବ୍ୟ ଚେତନାକୁ ଜାଗ୍ରତ କରାଇବା ପାଇଁ ଆହ୍ୱାନ ଜଣାଇଛନ୍ତି ଆସନ୍ତୁ ଶୁଣିବା କବିତା ସର୍ବଂହା ମାଟି ସର୍ବସହଣୀ ମାଟି ସବୁରି ଉପରେ ସ୍ନେହ ତୋହର ସମାନ ଦେଇଛୁ ବାଣଟି ସର୍ବସହଣୀ ମାଟି ତୋର ମିଠା ପାଣି ତୋଧିର ପବନ ଦେହେ ମୁଁ ଦେଇଛି ବଳ ଶକତି ଦେଇଛି ତୃପତି ଦେଇଛି ତୋ ଗଛଲତାର ଫଳ ସବୁଜ ଘାସର କଅଁଳ ବିଛଣା ଦିଏକି ଆରାମ ମୋତେ ମାପରି ମୋର ଅଳି ଅରଦଳି କେତେ ନ ସହିଛୁ ସତେ देह दुख दुःख छुखेते चेर मु गछलता मन सुख समुद्र रे लाग नै समुद्रले भरिअछु हसकथाुकुम फुलाए आखिमु भुलाए तोबण पखिर डाक सरग डाकिले मन बले न छाडिवाकु कुतर काख जन्म जनमुजे देह तो आघात केते न मुही निज छुआ बोली सब दोष क्षमी क्षमिअछु एक ଯେତେ ରାଗଦୋଷ କରେ ତୋର ପାଖେ ମା ବୋଲି ଯାଉ ଭୁଲି କେତେ ତପ କରି ଏଇ ଜନମରେ ଆସିଛି ତୋ ଦେଶେ ବୁଲି ଅମାପ ଧରିଚୁ ଦେ ଟିକେ ମୋତେ ନିଦା ହେଉ ମୋର ଛାତି ନିଜେ ଦୁଃଖ ସହି ଏ ଜଗତ ପାଇଁ ଲାଗିପଡ଼େ ଦିନରାତି ଦିହ ସିନା ତୋର ପାହାଡ଼ ପଥର କଅଁଳ ପତର ପ୍ରାଣ ଦୁଃଖ ଦଡ଼ମଡ଼ି ସହିବାକୁ ମୋତେ କରିଦେ ତୋପରି ଟାଣ ତୋର ମୁକତିରେ ମୋର ମୁକତି ମା तोर मुकति रे मोर मुकति तोर हसे मोर हस तोहरी अन्तर आदेशे चले मु घोषी तोर महाजस दुखर तो पाहाति अन्धार राति आसुअ पाही सेनुआ सपने फुले मु आनन्दे जय गाना तोर गाई त्रुटि देवभूमि तुहि वीरभूमि तुही मो भारत तोर पाद धूली मुंडे होई बोली रखिवि तोरी ना चेतना गरभा माटी कौँठी हजिछि खोजि दे मोर चेतना रा